की जिंदगी चल रही है, लेकिन ऐसा समझना बेवकूफी की अलामत है, और ऐसा समझना दीन में कोई खलत मलत करने के बराबर है। इसलिए कि कुरान कहता है हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्ना के अलावा नहनु नरज़ुकुहुम व इय्याकुम। रब फरमाता है कि मैं तुम्हें भी रिस्क देता हूँ और उन्हें भी रिस्क देता हूँ, लिहाजा रिस्क देने वाला अल्लाह है, आप नहीं है। आप उसके जिंदगी में नहीं थे, उस वक्त भी वो खाती पीती थी, अपनी जिंदगी गुजारती थी, खुशी के साथ इस दुनिया के नजारे को देखती थी। आप आ गए तब भी खा रही है, पी रही है, अपनी जिंदगी गुजार रही है। तो मैं कहना ये चाहता हूँ कि बीवियों को गुलाम बनाने की कोशिश न करें, बल्कि कोशिश ये करें कि जितनी खुशहाली के साथ अपने घर पर रहा करती थी, उतनी ही खुशहाली के साथ आपकी जिंदगी में रहे। तो लिहाजा अगर वो खुश होगी तो पैगंबर फरमाते हैं कि तुम्हारे दरवाजे पर अल्लाह की रहमतों की बारिश होगी, यानी अल्लाह की रहमतों का नुज़ूल होगा। अगर वो मायूस हो गई तो तुम्हारे घर का सुकून छिन जाएगा, तुम्हारे घर से रिस्क उठा लिया जाएगा। अगर बीवी नाखुश हो जाए तो तुम्हारी जिंदगी के तमाम तर खुशियों को अल्लाह दबा देगा। जब तक उसकी खुशी को तुम उजागर नहीं करोगे, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी खुशी को उजागर नहीं करेगा। तो बीवी का मकाम इतना है कि अगर वो खुश है तो तुम्हारा घराना खुश है, वो खुश है तो तुम्हारी जिंदगी खुशहाल है। लिहाजा और शौहर के लिए मकाम थे, शौहर को ये काम करने चाहिए थे, लेकिन बीवियों को और बच्चियों को क्या काम सीख करना जाना चाहिए और क्या काम करना चाहिए कि जिसकी वजह से उसका शौहर खुश रहे। शौहर के बारे में हजरत फातिमा ज़हरा की सीरत से एक बात मिलती है कि हजरत फातिमा ज़हरा घर के तमाम काम काज किया करती थी। आज चंद मिनटों में काम करके हमारी माँ बहनें कहती हैं कि थक गए, ये है वो, बहुत तरह की बातें बनाती हैं और शौहर से बदतमीजी से पेश आती हैं। उनकी जुबानें इतनी चलती हैं कि पैगंबर के बारगाह में हजरत जिब्रील अभी हाजिर हुए और अर्ज़ की या रसूलल्लाह, आपकी उम्मत में सबसे ज्यादा जो जहन्नम में जाने वाली लोग हैं वो औरतें हैं। पैगंबर ने पूछा क्यों? पैगंबर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि या रसूलल्लाह, ये अपनी जुबान की वजह से ज्यादातर ये जहन्नम में जाएंगे। शौहर की बेइज्जती करना या शौहर की आवाज से ज्यादा अपनी आवाज को बुलंद करना, ये भी आपके घर में रिस्क बरकत को खत्म करने वाला है और खुशहाली को खत्म करने वाला है, तंगदस्ती लाने वाला है। जिस घर में शौहर से ज्यादा बीवी की आवाज बुलंद होने लगे, समझ जाए कि उस घर का सुकून, चैन, नींद, रिस्क सब कुछ कम कर दिया जाता है। पैगंबर फरमाते हैं कि औरत की आवाज उतना ही निकले जितना कि चार दीवारी के अंदर रह जाए। और आज हमारे समाज में ये चीज देखने को नहीं मिलती है। पैगंबर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में एक बात आई है कि पैगंबर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रास्ते से गुजर रहे थे, कोई सहाबिया कुरान की तिलावत कर रही थी, पैगंबर के कान में वो आवाज गई। पैगंबर ने फरमाया ये कुरान की तिलावत कौन कर रही है? पैगंबर को बताया गया या रसूलल्लाह, फलां सहाबिया है। पैगंबर ने फरमाया कि कहो कि वो अपने आवाज को कम करे, अपनी आवाज को दूसरे मर्दों के ऊपर जाहिर ना करे। मैं इशारा ये देना चाहता हूँ कि अगर औरतें जोर से कुरान मजीद पढ़े तो पैगंबर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आवाज को नीचे करने के हुक्म दे। और आज की हमारे माँ बहनें सड़क पर खड़े होकर एक औरत दूसरी औरत से, एक औरत अपने शौहर से इस तरह से कलाम करती है जैसे लगता है कि अपने वकार भूल गई है, अपना एहतराम भूल गई है। लिहाजा मार्केट में जाकर जिस चीज को रसूल ने फितना बताया उस चीज को भी फैला रही है और शौहर के सामने ऐसे कलाम कर रही है जैसे कि बेबाकी के साथ उनको इस दुनिया में मैदान महशर तक रहना है। लिहाजा अगर आप जानती हैं, हमारी माँ बहनों का अगर यकीन है कि इस दुनिया से जाना है और हिसाबो किताब देना है, तो सबसे पहले अगर घर में रिस्क लाना हो, बरकत लाना हो, सुकून लाना हो, तो अपनी जुबान पर काबू करें और अपने जुबान को लगाम दे और इतना तरीक़े मुस्तफ़ा जरूर सीख जाएं कि अपनी आवाज को उतना ही बुलंद करें जितना
جتنا کہ چار دیواری کے اندر وہ آواز رہ جائے. اگر وہ آواز چار دیواری کے باہر آنے لگے تو سمجھ جائیں کہ اس جگہ پہ اللہ کی رحمتیں بھی نہیں آئیں گی, اور جس جگہ اللہ کی رحمتوں کا نزول نہیں ہوگا وہ بندہ یا وہ عورت یا وہ شوہر کسی کو جنت کیا دے گا. لوگ کہتے ہیں نا ماں باپ کے لیے قدموں کے نیچے جنت ہے. جس نے شریعت مصطفیٰ کو پامال کیا ہو, جس نے دین اسلام مذہب اسلام سے ہٹ کر اپنی زندگی کو گزارا ہو, کبھی آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس کی وجہ سے آپ کو جنت مل جائے گی. جنت کسی باپ کی کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے. پیغمبر نے فرمایا کہ جنت عمل کی وجہ سے ملے گی. اگر نماز نہیں پڑھتے تو کم از کم قانون اسلام, قانون خدا اور حکم مصطفیٰ پہ عمل کر لیں جو عام زندگی کے لیے بتایا گیا ہے. عام زندگی میں وہی چیز ہے کہ حرام چیزوں سے بچیں. جو میں ابھی بتایا ہوں, چند جو باتیں بتایا ہوں, یہ حرام میں شمار کیے جاتے ہیں. ان سے نہیں بچ پائے تو آپ اپنے لیے کیا کیے ہیں وہ بتائیں, پھر دوسروں کو آپ جنت دیتے پھریے گا. تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں امن و سکون ہو جائے, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں اللہ کی رحمتوں کا نزول ہو جائے, تو عورتیں اپنے زبان پر قابو لگا کر لیں اور مرد حضرات اپنی عورتوں کو غلام بنانے کی کوشش کم کر دیں. اس لیے عورتوں کا مقام اتنا ہی ہے جتنا کہ شوہروں کا مقام ہے. لہذا میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ حقیر نظر سے عورتوں کو نہ دیکھیں, اور عورتوں سے میں کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے شوہروں سے بدتمیزی سے پیش نہ آئے. اس لیے کہ مولا علی شیر خدا حضرت علی کے بارگاہ میں ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ کسی نے کہا اے فاطمہ الزہرا, آپ علی کے گھر آئی ہیں, رسول کی بیٹی ہے, تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی ہے, جو رحمت للعالمین ہے, پورے دنیا کے لیے رحمت بن کر آئے ہیں. ان کی بیٹی ہو کر علی کے گھر آ کر دنیا کے کام کاج کر رہی ہے, اتنے سارے کام کر رہی ہے, محنتوں کو شرکت کر رہی ہے. اپنے حقہ حضور سے کہہ دیں کہ وہ آپ کے لیے کچھ مہیا کر دے. حضرت فاطمہ الزہرا نے یہ فرمایا تھا کہ میں جانتی ہوں کہ شوہر کا مقام کیا ہے, میں یہ بھی جانتی ہوں کہ اپنے بچوں کی تابعداری کرنا یا اپنے بچوں کی خدمت گزاری کرنا اس کا اجر کیا ہے. میں جانتی ہوں اپنے گھر کا کام کاج کرنے سے رب اس کا پھل کیا دے گا, اس کا ثمرہ کیا دے گا. تو حضرت فاطمہ الزہرا نے یہ کہہ کر ان باتوں کو ٹال دیا اور ہمیں اور سماج کے لیے یہ پیغام دیا کہ گھر کے کام کرنے سے اپنے آپ کو بے عزتی نہ کہو یا اپنے آپ کو ذلیل حقیر نہ سمجھو. یہ سمجھو کہ گھر کا کام بھی کرنا باعث برکت ہے. بچوں کے لیے صحیح ڈھنگ سے تمام تر کام کو انجام دے کر ان کو سہولیات مہیا کرنا یہ بھی ثواب کا کام ہے. اور یہ کام زیادہ تر کون کرتی ہیں؟ عورتیں کرتی ہیں. اور پیغمبر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بچوں کے چہرے پر تھپڑ رسید نہ کرو. ہماری ماں بہنیں ایک اور کام کرتی ہیں کہ بچوں کو ہر بات پہ مارتی ہیں, اور اتنا مارتی ہیں کہ پیغمبر نے حکم دیا, سختی سے منع کیا کہ کچھ بھی ہو جائے کسی کے چہرے پر تھپڑ نہ مارو. اس لیے اس کا جو مجموعہ تھا وہ یہ تھا کہ اللہ تبارک و تعالی حضرت آدم کے پتلے کو یعنی جسم کو تیار کیا, تو جسم کو فرشتوں نے تیار کیا تھا, اور انسانی شکل و صورت کو رب کائنات نے اپنے قدرتی ہاتھوں سے تیار کیا تھا. اور جس شکل و صورت کو اللہ تیار کرے اس پہ کوئی تماچا رسید کرے تو یہ کہاں کا انصاف ہے؟ نہ دین کے ہیں نہ دنیا کے ہیں, پھر بھی جب ذلیل و خوار ہوتے ہیں تو اپنے سر کو دنیا داروں کے سامنے جھکاتے ہیں. عالم کے پروردگار کے سامنے جھکا کر دیکھیں, ساری خوشی آپ کی جھولی میں ہوگی, ہر چیز آپ کی قسمت میں مل جائے گی. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ اس پہ